अस्सलाम वालेकुम जी। 2026 शुरू हो चुका है और रमज़ान की आमद है अनकरीब इंशाअल्लाह। तो इस दफ़ा खुशखबरी है 2026 के अंदर मुस्तहिक़ ख़ानदानों के लिए उम्मीद की जाती है कि इस दफ़ा 12,000 रुपये रमज़ान पैकेज उनको नकद और साथ में राशन और ख़ुसूसी पैकेजेस दिए जाएंगे। चैनल है आपके लिए आल पी के मनी, सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। ज़रा तसव्वुर कीजिए कि रमज़ान की आमद है, घर में बरकत की उम्मीद है, लेकिन महंगाई, राशन के खर्चे और बच्चों की ज़रूरियात अक्सर खुशियों को फिक्र में बदल देती हैं। मगर नाज़रीन, इस बार रमज़ान 2026 कुछ मुख्तलिफ होने वाला है, क्योंकि हुकूमत की जानिब से एक तारीखी फैसला सामने आ रहा है। जी हाँ, इस बार रमज़ान पैकेज 2026 के तहत हर मुस्तहिक़ ख़ानदान को 12,000 रुपये दिए जाने की तवक्को है। साथ में रमज़ान राशन पैकेज भी फराहम किया जाएगा। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ ये है कि इस प्रोग्राम के लिए दो तरह के ख़ानदानों को अहल करार दिया जा रहा है। वो ख़ानदान जिन्हें पिछले साल मुफ्त आटा मिला था या मुफ्त राशन का थैला मिला था, या 2025 में 5,000 या 10,000 रुपये रमज़ान पैकेज के तहत मिले, या पहले जो बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम में शामिल रहे मगर अब नाअहल हो चुके हैं, ये सब लोग भी इस बार दोबारा शामिल किए जा रहे हैं। इसलिए आपसे अभी से कह रहे हैं कि अपनी रजिस्ट्रेशन मुकम्मल करवाएं, ताकि बाद में किसी परेशानी या महरूमी का सामना आपको ना करना पड़े। रमज़ान राशन प्रोग्राम भी साथ ही चलाया जाएगा। इसके अलावा निगहबान रमज़ान पैकेज जो वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज शरीफ की खुसूसी हिदायत पर शुरू किया गया था, इस साल पहले से भी कहीं ज़्यादा बड़े पैमाने पर मुतारफ किया जा रहा है। अब एक बात अहम है, तवज्जो से सुन लीजिए। अगर आप बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम से पहले नाअहल हो चुके हैं या आपके पैसे पहले आते थे मगर अब बंद हो गए हैं, तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। इस बार आपको भी रमज़ान पैकेज 2026 में शामिल किए जाने की तवक्को है। आपकी मालूमात बशर्ते के दुरुस्त हों और रजिस्ट्रेशन मुकम्मल हो। अगर आपने बर वक्त अपनी मालूमात दर्ज ना करवाई तो मुमकिन है कि आप इस पैकेज से महरूम रह जाएं। तो नाज़रीन, असल मालूमात की तरफ आते हैं कि रमज़ान 2026 में इस बार दो बड़े प्रोग्राम मुतारफ हो रहे हैं। एक तो वफाकी हुकूमत का रमज़ान पैकेज 2026 और दूसरा पंजाब हुकूमत का निगहबान रमज़ान पैकेज 2026। जो वफाकी हुकूमत का रमज़ान पैकेज है उसका डाटा NSER सर्वे से लिया जाएगा, जबकि जो निगहबान रमज़ान पैकेज है इसका डाटा पंजाब के अंदर जो PSER सर्वे है वहां से लिया जाएगा। पंजाब हुकूमत ने घर घर PSER सर्वे शुरू कर रखा है ताकि हर खानदान का नया और दुरुस्त डाटा हुकूमत के पास मौजूद हो। तो अगर आपका घर घर सर्वे मुकम्मल नहीं हुआ तो आप रमज़ान पैकेज या निगहबान पंजाब पैकेज और पंजाब हुकूमत की दीगर स्कीमों से महरूम रह सकते हैं। तो इसलिए परेशान नहीं होना। अगर आपका PSER टीम आपके घर पे नहीं आई तो फौरन एक हेल्पलाइन है 0800-02345, इसके ऊपर कॉल करें, उन्हें बताएं अपना ज़िला, अपनी तहसील कि आपका PSER सर्वे मुकम्मल नहीं हुआ। टीम जल्द ही आपके पास पहुंचेगी, सर्वे करेगी और आपको भी 2026 के इस रमज़ान के खसूसी पैकेज के अंदर शामिल करेगी। अब कुछ व्यूअर्स का एक बहुत ही अहम सवाल है कि इस बार भी वही लोग शामिल होंगे जिन्हें पिछले साल 5,000 या 10,000 रुपये 2025 के अंदर मिले थे, जिन्हें इस बार तकरीबन 40 लाख खानदानों को शामिल किया जाएगा। कुछ पुराने खानदान बरकरार रहेंगे, कुछ नए खानदान शामिल होंगे और कुछ ऐसे भी होंगे जो इस बार अहल नहीं होंगे। यानी सब कुछ नए डाटा की बुनियाद के ऊपर होगा। अब जी रमज़ान पैकेज 2026 के लिए एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया देख लें कि कौन कौन से लोग यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इसमें पहली चीज है कि मस्ट बी ए परमानेंट रेजिडेंट ऑफ पंजाब। आपको पंजाब का मुस्तकिल रहायशी होना जरूरी है, क्योंकि जो निगहबान पंजाब प्रोग्राम है ये बाकी सूबों के अंदर नहीं है, जबकि जो वफाक का प्रोग्राम है वो बाकी जगहों पे भी हो सकता है। आपकी जो फैमिली इनकम है वो 60,000 पर मंथ या इससे कम होनी चाहिए, इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। और आपका जो शनाख्ती कार्ड है वो नादरा के साथ रजिस्टर्ड होना चाहिए। और नेक्स्ट जो चीज़ है वो है आपका PMT स्कोर, वो 30% से कम होना चाहिए, जो PSER सर्वे के बाद दिया जाता है। अगर 30% से ज़्यादा है तब आप अहल नहीं होंगे। नो फैमिली मेंबर लिविंग अब्रॉड, आपका कोई फैमिली मेंबर बाहर मुल्क से बाहर नहीं होना चाहिए। नो व्हीकल रजिस्टर्ड इन द एप्लीकेंट्स नेम, जो लोग अप्लाई कर रहे हैं उनके नाम पे किसी किस्म की कोई गाड़ी रजिस्टर्ड नहीं होना चाहिए। और प्रायोरिटी दी जाएगी विडोज को, जो बेवा औरतें हैं, जो डिसेबल हैं, माजूर अफराद हैं, डेली वेज वर्कर्स हैं, यानी कि जो दिहाड़ीदार लोग हैं,
اور وہ لوگ جو دوسری گورنمنٹ کی امدادی اسکیموں سے پیسے نہیں لے رہے، جیسے کہ احساس پروگرام ہے یا بینظیر انکم سپورٹ پروگرام ہے، تو جو نہیں لے رہے ان کو ترجیح دی جائے گی۔ ان ایلیجیبل گروپس یعنی کون کون سے لوگ اپلائی نہیں کر سکتے؟ گورنمنٹ امپلائیز جو گورنمنٹ کے ملازم ہیں یا پینشنر ہے، بزنس اونرز وتھ سگنیفیکنٹ ایسٹس اگر آپ بزنس کر رہے ہیں اور آپ کے ایسٹس ہیں، فیملیز آلریڈی انرولڈ ان اوور لیپنگ ویلفیئر پروگرام یا جو فیملیز کسی اور ویلفیئر پروگرام کے ساتھ رجسٹرڈ ہیں۔ ٹو کنفرم دا ایلیجیبلٹی سینڈ یور CNIC، اپنا CNIC بھیجیں۔ کنفرم کرنے کے لیے CNIC نمبر بغیر ڈیش کے لکھیں، 8070 پہ بھیجیں یا 8171 پہ 8171 پہ، تو آپ کو میسج آ جائے گا کہ آپ ایلیجیبل ہیں کہ نہیں۔ رجسٹریشن پروسیس کیا ہے اس رمضان پیکیج 2026 کے لیے رجسٹر کرنے کا؟ آن لائن ان کی پورٹل کے اوپر آ جائیں گے آپ، pscrpunjab.government.pk، یہاں پہ آپ نے اپلائی کرنا ہے، رجسٹریشن کرنی ہے اور اپنا ڈیٹا پرووائڈ کرنا ہے، CNIC نمبر، موبائل نمبر، فیملی کی ڈیٹیل، ان کے بے فارم کے نمبر، جو بچے ہیں ان کے سارا ڈیٹا آپ کے پاس ہونا چاہیے۔ آپ نے یہاں پہ سبمٹ کر دینا ہے اور فائنل اپروول کے بعد آپ کو کنفرمیشن میسج ایک OTP کے ساتھ مل جائے گا۔ SMS بیسڈ اگر رجسٹریشن کرنا چاہتے ہیں آپ اپنا CNIC لکھ کے بغیر ڈیش کے 8070 کے اوپر سینڈ کر سکتے ہیں۔ جو لوگ آن لائن رجسٹریشن نہیں کر سکتے، آف لائن رجسٹریشن بھی رمضان پیکیج 2026 کے لیے وہ کر سکتے ہیں۔ آپ اپنا جو نزدیکی یونین کونسل ہے وہاں جائیں، میونسپل سینٹرز میں جا سکتے ہیں۔ جو ڈیزیگنیٹڈ سینٹر بنائے ہیں گورنمنٹ نے، کیش سینٹرز 18,000 کے قریب پنجاب بھر کے اندر، تو وہاں پہ آپ جا کے یہ پروسیس کروا سکتے ہیں۔ اگر ہم اس دفعہ کے رمضان پیکیج کی بینیفٹس کی بات کریں تو ایک تو آپ کو کیش ملے گا 10,000 روپے یا 12,000 روپے تک کی توقع ہے آپ کو ملے گا۔ دوسرا آپ کو راشن پیکٹ ملیں گے، ڈور ٹو ڈور ڈیلیور کیے جائیں گے، 10 سے لے کے 20 کلو گرام آٹے کا پیکٹ ہوگا۔ اس کے علاوہ چاول ہوں گے، دالیں ہوں گی، کوکنگ آئل، شوگر، سالٹ، کھجوریں، بیسن۔ اس کے علاوہ ڈسکاؤنٹ ریٹ ہوگا جی اویلیبل آپ کے لیے فوڈ آئٹمز کے اوپر۔ اب اپنا سٹیٹس رمضان پیکیج 2026 کا کیسے چیک کر سکتے ہیں؟ ایک تو طریقہ یہ ہے کہ CNIC اپنا بغیر ڈیش کے لکھیں، SMS بھیجیں 8070 پہ، انسٹنٹلی آپ کو اپنا ایلیجیبلٹی سٹیٹس مل جائے گا۔ دوسرا آپ ان کا ویب سائٹ ہے ان کی pscr.punjab.government.pk، اس کے اوپر جائیں گے، وہاں پہ اپنا CNIC انٹر کریں گے اور چیک سٹیٹس کے اوپر کلک کریں گے، آپ کو اپنا سٹیٹس پتہ چل جائے گا۔ یا آپ ان کی ایپ بھی ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں، نگہبان رمضان کے نام سے موبائل ایپ ہے، پلے اسٹور کے اوپر اویلیبل ہے۔ آپ کو 24 آورز ریئل ٹائم اپڈیٹس وہاں پہ ملتے رہیں گے۔ اب جی وڈرال پروسیس ان کا کس طرح سے ہے کہ اگر آپ ایلیجیبل ہو گئے ہیں تو کیش آپ کیسے حاصل کریں گے؟ تو کنفرمیشن میسج ملنے کے بعد آپ بینکس وزٹ کر سکتے ہیں، بینک آف پنجاب، HBL، UBL، اومنی اور یہ جو بھی ان کی برانچز انہوں نے اسپیسیفائی کی ہیں، اپنا CNIC ساتھ لے کے جائیں گے، وہاں پہ آپ کا تھم کا امپریشن لگے گا، انگوٹھا لگے گا اور آپ کو کیش مل جائے گا۔ یا پھر موبائل والیٹس کے ذریعے ایزی پیسہ یا الفا پے ایپس کے ذریعے بھی آپ لے سکتے ہیں۔ ATM اگر آپ نے لنک کیا ہوا ہے اپنے بینک اکاؤنٹ سے تو اس سے بھی آپ کلیکٹ کر سکتے ہیں۔ اور اگر آپ کو 48 گھنٹے کے اندر میسج نہیں آتا تو آپ ہیلپ لائن کے اوپر کال کر سکتے ہیں۔ تو رمضان پیکیج 2026 کے حوالے سے تمام انفارمیشن میں نے آپ کو دے دی ہے۔ ٹائم بہت ہی کم ہے، اس لیے جتنی جلدی ہو سکے آپ اس کے لیے رجسٹر کر لیں خود کو، تاکہ گورنمنٹ کی اسکیم سے آپ بھی فائدہ اٹھا سکیں۔ ملتے ہیں اس طرح کی اگلی کسی انفارمیٹیو ویڈیو کے اندر۔ ویڈیو اچھی لگی ہو لائک اور شیئر ضرور کر دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔